الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألم يجدك يتيما فآوى. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. جی عافیہ اور عافیہ کی رہائی میں ہم بھرپور اپنا حصہ لے رہے ہیں، اور ہماری یہ حکومت سے اور امریکہ سے اور تمام جتنے بھی متعلقہ ادارے ہیں ان سے یہ گزارش ہے کہ عافیہ کو رہا کیا جائے. بہت شکریہ. میں سلامتی نیوز کی ٹیم کو، ان کے سی او شہزاد بٹ صاحب کو مبارکباد پیش کرتا ہوں، ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ اس نے ہر اس جگہ پہ جب پہنچتے ہیں جو قومی ایشو ہوتا ہے، قومی ہیروز کے لیے جہاں کوئی بات کی جاتی ہے. صافیہ ہماری عافیہ بہن جو ہے ہمارے وطن کی بیٹی ہے، ہماری بہن ہے، اس کے اوپر کوئی جو جرم ہے وہ بے بنیاد ہے اور بغض معاویہ کے طور پہ، پاکستان دشمنی کے طور پر، اسلام دشمنی کے طور پہ اس پہ لگایا گیا ہے. یہ حکمرانوں کو چاہیے کہ وہ جاگیں، بیدار ہو جائیں، وہ عافیہ کی رہائی کے لیے پوری کوشش کریں. اس وقت نیشنل پریس کلب کے صدر افضل وارثی اور پوری ٹیم یہاں موجود ہے، اور ہم خیر سگالی کے طور پر یہاں پہنچے ہیں، اور ان کے شانہ بشانہ قدم قدم ان کی جو فوزیہ صدیقی صاحب ان کی بہن ہیں، ہم ان کے ساتھ کھڑے ہیں. پاکستان زندہ باد. جی میرا نام جویریہ نیر ہے، ہیومن رائٹ کاؤنسل آف پاکستان کی طرف سے میں آئی ہوں. ان کا ایک پروجیکٹ ہے سوچ عورت، اس کی جنرل سیکریٹری ہوں میں، اور میں صرف یہی کہوں گی کہ ہماری حکومت کو اس بارے میں بھی سوچنا چاہیے کہ ڈاکٹر عافیہ نے بہت بڑی قربانی دے دی، بہت طویل قربانی دے دی. خدا را کچھ کرم کریں، کچھ خیال کریں اور اس عورت کو رہا کرائیں. وہ ہمارے ملک کا ایک قیمتی اثاثہ ہے، اور بس میں اتنا ہی کہوں گی، یہی کافی ہے. اس میں حساب ہے کہ عافیہ کو رہا کرو. اب یہ امریکہ کی جو نام نہاد جنگ تھی وہ ختم ہو گئی. امریکہ نے اپنی غلطی تسلیم کر لی اور اپنی ہار بھی مان لی. امریکہ عافیہ کو دینے کو تیار ہے، تو آخر عافیہ ابھی تک جیل میں کیوں ہے؟ وہ کہتے ہیں کہ ہمارے حکمران جو ہیں وہ اس کو لے نہیں رہے. تو یہ ہماری، جب ہم نے امریکن کونسلیٹ گئے تو انہوں نے کہا کہ آپ کی حکومت اگر لے گی تو ہم دے دیں گے. تو ہم اب دستخط
प्लीज प्लीज यजीदियत ना करें, बहुत हो गया है। हमारी अब हुकूमत को चाहिए कि खुदारा रहम खाएं, इस ख़ानदान पे रहम खाएं। 18 साल से कैद आफिया को रिहा करें। हम ये चाहते हैं कि आफिया को फौरी तौर पर रिहा किया जाए। इसके अलावा और हमारा कोई प्रोग्राम नहीं है। ना हम सियासी लोग हैं, ना हम सियासत करते हैं। हम चाहते हैं कि आफिया सदी को फौरी तौर पर रिहा किया जाए। देखिए, आज बुनियादी तौर पे ये एक दस्तखती मुहिम है, साइन कैंपेन है, सिग्नेचर कैंपेन है, ताकि हुक्मरानों को हम गैरत दिलाएं, कुछ शर्म दिलाएं कि अफगान जंग ख़त्म हो गई, अमरीकी फ़ौज चली गई, एक नई हुकूमत कायम हो गई। आफिया को एक गलत मुकदमे में फंसाया गया, पाबंद सलासल किया गया, 18 साल कैद में हो गए, इसको कैद तन्हाई में हो गए। तो अब वो वहाँ पर क्या कर रही है? उसको पाकिस्तान वापस क्यों नहीं बुला रहा? क्या रुकावटें हैं? हम हुक्मरानों से पूछते हैं, या हज़ारों का मजमा जो दस्तखत कर रहा है ये सवाल कर रहा है, क्या आफिया को वापस लाने में रुकावट क्यों क्या है? क्योंकि वज़ीर आज़म बनने से पहले इमरान खान ने वादा किया था कि मैं पहले 100 दिनों में डॉक्टर आफिया को वापस लाऊंगा। 3.5 साल हो गए इनको हुकूमत में, अब तो इनके जाने के दिन है, लेकिन आफिया को भूल गए। तो क्या वो वोट लेने के लिए उन्होंने आफिया का नाम इस्तेमाल किया था? जी, आज इस मौके पर मुख्तलिफ सियासी जमातों के, समाजी तंजीमों के डिग्नेटरी, सेलिब्रिटीज, बहुत सारे लोग आ रहे हैं, दस्तखत कर रहे हैं, सॉलिडारिटी का इजहार कर रहे हैं, आफिया से यकजहती का मुजाहरा कर रहे हैं। ये बहुत बड़ा शो हो रहा है। काश के हुक्मरानों तक ये आवाज़ पहुँचे। और आज तहरीक पाकिस्तान इन्होंने आवाज़ उठाई है जो डॉक्टर आफिया सिद्दीकी को रिहाई करने के लिए, और दिल तो बहुत दुखा हुआ है हमारा, क्योंकि बहुत सारे वादे हुए। इमरान खान नियाज़ी साहब ने बहुत सारे वादे किए हैं, लेकिन अगर इस हुकूमत अपनी में डॉक्टर साहब आफिया सिद्दीकी की रिहाई कर देते हो तो यकीनन ये आपको बहुत अधिक क्रेडिट आएगा। कैमरामैन हुसैन हीरो के साथ मोहम्मद शहजाद भट्ट, सलामती न्यूज़, कराची।